वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की लंदन में कायद नून लीग नवाज शरीफ से मुलाकात, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म की वतन वापसी, आइंदा इंतख़ाबात और दीगर अहम उमूर पर मशावरत, इत्तेहादियों के साथ सीट एडजस्टमेंट और निगरां वज़ीर-ए-आज़म के नाम पर भी गुफ्तगू। वज़ीर-ए-आज़म ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा कि हम IMF की तमाम शराइत पूरी कर चुके, दुआ करें IMF बोर्ड प्रोग्राम की मंजूरी दे दे। हुकूमत ने IMF की एक और शर्त पूरी कर दी, स्टेट बैंक का दरामदात पर आयद तमाम पाबंदियां हटाने का ऐलान, सर्कुलर जारी, बंदरगाहों पर फंसे कंटेनर्स रिलीज करने के लिए बैंकों को ज़र मुबादला फराहम करने की इजाज़त। स्टेट बैंक के मुताबिक फैसला स्टेक होल्डर्स की तजवीज़ पर किया गया। लीगी कायद की वतन वापसी की तैयारियां शुरू, नवाज शरीफ का ईद उल अज़हा के बाद पाकिस्तान आने का इम्कान, ईद मनाने सऊदी अरब या दुबई जाएंगे। कानूनी टीम से मुलाकात में वापसी के हवाले से ब्रीफिंग लेंगे। मुस्लिम लीग नून की कानूनी टीम ने भी हिकमत अमली पर गौर करना शुरू कर दिया। एक साल में पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचाया, कठिन फैसलों से गुजर कर यहाँ तक पहुँचे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की फ्रांस में मुकीम पाकिस्तानियों से मुलाकात में गुफ्तगू, कहा कि 4 साल में मईशत तबाह, बेरोज़गारी और महंगाई आसमान पर पहुँचा दी गई। बैरून मुल्क पाकिस्तानी सानह 9 मई की मजम्मत करें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की फ्रांस के सदर और खातून अव्वल से मुलाकात, ऐवान सदर आमद पर पुरतपाक इस्तकबाल, दो तरफ़ा ताल्लुकात और ताउन के फ़रोग़ पर इत्तिफ़ाक़। वज़ीर-ए-आज़म की यूरोपीय यूनियन की सरबराह और इस्लामी तरक्याती बैंक के सदर से मुलाकातें। चीनी हम मनसब की ली चियांग से मुलाकात में CPEC, दो तरफ़ा ताल्लुकात और मुआशी ताउन बढ़ाने पर गुफ्तगू। न्यू ग्लोबल फाइनेंशियल सरबराह कॉन्फ्रेंस के इख्तितामी सेशन में शिरकत के लिए आमद पर वज़ीर-ए-आज़म को सलामी। फ्रांस में मुकीम पाकिस्तानियों और बिजनेस फोरम से खिताब के लिए आमद पर पाकिस्तानी कम्युनिटी का भरपूर नारों से इस्तकबाल। साबिक़ सदर जरदारी मईशत की डगमगाती नाव को सहारा देने के लिए कोशां, सनतकारों के मसाइल सुने, हल की यकीन दहानी करवाई। अपने खिताब में मीसाक़े जमहूरियत को वक्त की अहम ज़रूरत करार दिया, कहा पीपल्स पार्टी दस्तखत करने के लिए तैयार है। पाकिस्तान में $100 अरब एक्सपोर्ट का पोटेंशियल मौजूद है और हम ये करके दिखाएंगे। पाकिस्तान गरीब मुल्क नहीं, गोल्डन बास्केट है, हमें दुनिया से एड नहीं ट्रेड चाहिए। साबिक़ सदर का झलमक्सी में कपास और बलूचिस्तान में कॉटन लगवाने की ख्वाहिश का इज़हार। पाक ईरान गैस पाइपलाइन जल्द शुरू करने का ऐलान। कौमी सलामती के खिलाफ साजिश हो तो ये नहीं कहा जा सकता कि फ़ौज ट्रायल नहीं कर सकती। नेशनल सिक्योरिटी का मामला आर्मी बराह रास्त देखती है। मिलिट्री कोर्ट्स में आम शहरियों की ट्रायल के खिलाफ दायर दरख्वास्तों पर समाअत के दौरान चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि जब आइन इजाज़त ही नहीं देता कि आर्मी एक्ट का जायज़ा ले सके तो कैसे फैसला करें कि ये ठीक है या गलत। केस की मजीद समाअत पीर तक मुलतवी। जस्टिस काजी फाइज ईसा का नोट सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट से हटा दिया गया। 30 सफ़ात पर मुश्तमिल नोट में नामजद चीफ जस्टिस ने लिखा था कि सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ मुकदमे से खुद को दस्तबरदार नहीं कर रहा, कभी किसी मुकदमे की समाअत से गुरेज नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एक्ट की मुअत्तली के बाद से अदालत में नहीं बैठा। अब ये मुकदमात सुनूं तो आइनी और कानूनी मौक़िफ़ की खिलाफ वर्जी करूँगा। चीफ जस्टिस ने अपने साथियों को बिला वजह गैर ज़रूरी कशमकश में उलझा दिया। नामजद चीफ जस्टिस ने बेंच को गैर कानूनी करार दिया, मगर बेंच फिर भी बज़िद है। अंदेशा है कि इस बेंच का फैसला भी 14 मई के इलेक्शन के फैसले से दो चार ना हो। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कौमी असम्बली इजलास से खिताब, कहा कि हालिया बहरानों से ना निकलने की एक वजह अदालतों का इंसाफ ना करना है। जब मर्जी के बेंच बनाकर मर्जी के फैसले होंगे तो इनमें क़ुव्वत नहीं होगी। नाइंसाफ़ी पर मबनी फैसलों पर अमल दरामद नहीं हो सकता। शहबाज शरीफ साहब को ये पिछले 14 महीनों को देखा है और जिस तरीके से जिस नीयत के साथ वो काम करता है और जो इसका वर्क एथिक है, मैं उसके बारे में गवाह देने के लिए तैयार हूं कि मैंने इससे बेहतर जो वर्क एथिक है। अमेरिका के मकबूल पॉलिटिशियन ने रेड लाइन क्रॉस की तो रियासत ने कार्रवाई की, उसके फेसबुक और ट्विटर अकाउंट्स बंद कर दिए गए। हम अमेरिका से ज़्यादा जमहूरी मुल्क हैं, हमने अपने एक एक पॉलिटिशियन के
سوشل میڈیا اکاؤنٹس بند نہیں کیے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو کا قومی اسمبلی میں طنز، وزیر اعظم شہباز شریف کی دن رات محنت کی بھی تعریف، کہا کہ شہباز شریف نون لیگ سے زیادہ پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم ہیں، ان جیسا محنت سے کام کرنے والا نہیں دیکھا۔ پاکستان کو دہشت گردی کا ورثہ امریکہ کی وجہ سے ملا، انہوں نے ہم پر ہی الزام لگا دیا، حکومت تو وائٹ ہاؤس اعلامیہ کا جواب ضرور دے گی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کو قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا کہ امریکہ خود خطے میں دہشت گردی کا ناسور چھوڑ کر گیا، پاکستان آج بھی اس سے نبرد آزما ہے، جنگیں امریکہ کے لیے کمرشل سرمایہ کاری ہیں، آج کی دہشت گردی بھی 9/11 کی جنگ کا شاخسانہ ہے۔ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بے مثال قربانیاں دی ہیں، مسلح افواج اور اداروں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر کے مثال قائم کی، عالمی برادری نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی قربانیوں کو بار بار تسلیم کیا۔ امریکہ اور بھارت مشترکہ بیان پر ترجمان دفتر خارجہ کا رد عمل، کہا کہ پاکستان سے متعلق مخصوص حوالہ غیر ضروری، یک طرفہ، گمراہ کن اور سفارتی اصولوں کے منافی ہے۔ وزیر داخلہ راز ثناء اللہ نے انسانی اسمگلنگ قانون میں ترامیم کا عندیہ دے دیا، قومی اسمبلی میں بتایا ہوا یونان کشتی حادثے کی تحقیقات کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی گئی، انسانی اسمگلنگ سے متعلق 5 سال کا ڈیٹا جمع کیا، انسانی اسمگلرز کے خلاف آکشن ہوگا۔ وزیر داخلہ نے کشتی میں 350 پاکستانیوں کے جاں بحق ہونے کی تصدیق کر دی، کہا کہ 193 DNA سیمپلز جمع ہو چکے ہیں، کشتی میں 400 افراد کی گنجائش تھی، 700 کو سوار کیا گیا۔ سابق صدر زرداری ایک روزہ دورہ لاہور مکمل کرنے کے بعد کراچی روانہ، روانگی سے قبل PCB کے متوقع چیئرمین ذکا اشرف سے بھی ملاقات، ذکا اشرف نے PCB کے معاملات کے حوالے سے سابق صدر کو بریفنگ دی۔ FIA نارتھ ریجن کا انسانی اسمگلرز کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، مزید 27 انسانی اسمگلرز گرفتار، 23 کو لاہور اور 4 کو اسلام آباد زون سے پکڑا گیا۔ یونان کشتی حادثے میں ملوث انسانی اسمگلرز کے خلاف 70 مقدمات درج ہیں۔ ٹائٹینک کا ملبہ دیکھنے بحر اقیانوس کی تہہ میں گئی آبدوز ٹائٹین خود ملبہ بن گئی، اوشن گیٹ اور امریکی کوسٹ گارڈز نے آبدوز میں سوار 5 افراد کی موت کی تصدیق کر دی۔ آبدوز حادثے میں جاں بحق پاکستانی صنعتکار شہزادہ داؤد اور بیٹے کی ہلاکت پر داؤد فیملی کا بیان جاری۔ کراچی کے شہریوں کے لیے سندھ حکومت کا ایک اور تحفہ، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے ابراہیم حیدری میں بلوچ مجاہد فٹ بال گراؤنڈ اینڈ کمیونٹی سینٹر منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ تقریب سے خطاب میں کہا کہ منصوبہ نوجوانوں کی فلاح و بہبود کو بڑھانے کی طرف اہم قدم ہے، اپنے قائدین کے ویژن کے مطابق عوام کی زندگیوں کی بہتری کے لیے کوشاں ہیں۔ FIA سائبر کرائم سرکل گجرانوالہ کی کارروائی، شہریوں کے بینک اکاؤنٹ سے دھوکہ دہی سے رقم نکلوانے والا گینگ گرفتار، ترجمان FIA کے مطابق ملزمان کوریئر کمپنی کے نمائندے بن کر شہریوں کو تحائف بھیجتے اور فنگر پرنٹس حاصل کرتے تھے، فنگر پرنٹس کی مدد سے سمز نکال کر بینکنگ ایپ ٹرانسفر کے ذریعے رقم ہٹاتے۔ قراقرم انٹرنیشنل باکسنگ چیمپئن شپ کا آغاز آج سے ہوگا، برطانیہ، جرمنی، افغانستان، نائجیریا، انڈونیشیا، تھائی لینڈ اور متحدہ عرب امارات سمیت 10 ملکوں کے 13 باکسرز حصہ لیں گے، مقابلے گلگت بلتستان کے لالک جان اسٹیڈیم میں ہوں گے۔ کراچی میں خواتین کے لیے پہلی بار مویشی منڈی قائم کر دی گئی، سنت ابراہیمی کے لیے جانور خریدنے کی خواہش مند خواتین بڑی تعداد میں پہنچ گئیں، علیحدہ مویشی منڈی کے قیام پر خواتین خوش، ساتھ ہی جانوروں کی قیمتوں کا شکوہ، خواتین کے بھاؤ تاؤ نے بیوپاریوں کے 14 طبق روشن کر دیے۔ اور قومی کرکٹر محمد رضوان کی مسجد الحرام میں صفائی کرنے کی ویڈیو وائرل، سوشل میڈیا صارفین کی محمد رضوان کی تعریفیں، محمد رضوان، بابر اعظم، فخر زمان سمیت کئی دیگر کرکٹرز حج کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب میں موجود ہیں۔